बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ साद छुटानी। आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ इस वीडियो में। ये कैंडिड सीरीज़ है। हमने इससे पहले भी कुछ वीडियोस रिकॉर्ड किए हैं। कैंडिड सीरीज़ में कोई एक टॉपिक होता है, उसके ऊपर मैं अपने ख़्याल का इज़हार करता हूँ और जो चीज़ें मैंने ज़िंदगी के अंदर अपने मुशाहिदे से सीखी हैं वो आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ। अगर आपके पास थोड़ा सा वक्त है तो ज़रूर ये वीडियो देखिएगा। उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो से कुछ सीख पाएंगे और ज़िंदगी का एक ये ज़ाविया भी सीखेंगे कि हम इस वक्त अगर देखें तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। सोशल मीडिया पे हमें रोज़ाना कई सैकड़ों की तादाद में हम तस्वीरों को देखते हैं और तस्वीरों से देखकर हमारे अंदर एक ख्वाहिश पैदा होती है कि भाई हमारे पास भी ये चीज़ें मौजूद होनी चाहिए ज़िंदगी में। बाज़ लोग अपने लाइफस्टाइल को प्रमोट कर रहे होते हैं, बाज़ लोग अपने घर को, अपनी ट्रैवलिंग को, अपने खाने पीने की चीज़ों को प्रमोट कर रहे होते हैं। तो उसको देखकर हमारे अंदर एक कैफियत पैदा होती है जिसकी वजह से हमारी जो फीलिंग ऑफ ग्रेटफुलनेस है वो कहीं ना कहीं मिस हो गई है कि हम आज उतने शुक्रगुजार अपने आप को नहीं फ़ील करते, उतनी शुक्रगुजारी अपने अंदर नहीं फ़ील करते। हमें शायद ये कहीं ना कहीं पुश करने की ज़रूरत पड़ रही होती है कि हम अपनी उन ब्लेसिंग्स को काउंट करें जो कि अल्लाह ताला ने हमें दी है और उसको काउंट करके हम शुक्रगुजारी की एक कैफियत को अपने अंदर बेदार करें। शुक्रगुजारी एक इतनी पावरफुल रिसोर्स है, इतनी पावरफुल एक ताकत है, एक टूल है जिसकी वजह से आप अपनी मेंटल कैपेसिटी को बहुत ज़्यादा इन्हांस कर पाते हैं। कि जब इंसान ख़ुद से ये कहता है ना कि नहीं अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास वो तमाम चीज़ें मौजूद हैं जो कि एक अच्छी ज़िंदगी को गुजारने के लिए, एक मुनासिब ज़िंदगी को गुजारने के लिए ज़रूरी है, तो वो अपने अंदर में अपनी कैपेबिलिटी को रीअश्योर करता है। उसके अंदर से डाउट्स ख़त्म होते हैं। उसको वैलिडेशन की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि वो सेल्फ़ वैलिडेट कर रहा होता है उन क्वालिटीज़ को, उन तमाम रिसोर्सेज को जो कि उसके पास मौजूद होती हैं। उसे किसी और शख्स की ज़रूरत नहीं होती कि जो उसको बताएं या उनको जाके ये अश्योरेंस दिलाएं कि यू हैव एवरीथिंग दैट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर लिविंग। आप अगर एक मुनासिब से घर में रहते हैं, आपके पास अगर एक मुनासिब सी सवारी है, आपके पास अगर आपके रिश्तेदार हैं, आपके पास अगर आप 3 वक्त का खाना खा लेते हैं, आप एक ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पर आपको वो तमाम सहूलियात मुयस्सर हैं जो कि एक ज़िंदगी को गुजारने के लिए ज़रूरी होती हैं, अगर आप सेफ़ फील करते हैं, आप अगर एजुकेटेड हैं, आपके पास अगर रिश्तेदार हैं, आपके पास आप अगर एक शख्स हैं, मर्द हैं, तो आपके पास आपकी बीवी बच्चे हैं, पेरेंट्स हैं, तो आपको इसके अलावा और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है एक अच्छी ज़िंदगी को गुजारने के लिए। अनफॉर्चुनेटली हम एक ऐसे एरा में रह रहे हैं जहाँ पर हम ये तमाम चीज़ें अपने सराउंडिंग में देखते हैं और उसके बाद क्योंकि हमें कंडीशन कर दिया उस तरह से सोसाइटी को देखने के लिए कि नाउ वी हैव स्टार्टेड टू लुक एट दीज थिंग्स, दीज मटीरियल ऑब्जेक्टिव्स टू बी अ नेसेसिटी ऑफ अ लाइफ। ये लग्जरीज, ये सारी चीज़ें नेसेसिटीज़ नहीं हैं। दो यस देयर इज़ नथिंग रॉन्ग टू एक्चुअली हैव देम इन योर लाइफ, बट you are never meant to plan your life in such a way that all your energies should go behind acquiring these things, these material objectives. So instead हमें करना ये चाहिए कि भाई हम अपने उन चीज़ों को देखें जो हमारे पास मौजूद हैं। मैं छोटी सी मैं आपके साथ ये स्टोरी है, मैं आपका ज़िक्र उसका कर देता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब अल्लाह ताला के पास जब कलाम के लिए पहुँचे तो दो लोगों की फरमाइशें साथ ले गए। एक वो शख्स था जो बहुत गरीब था, जिसके पास पहनने तक के लिए कपड़े नहीं थे, एक चादर थी जिसको ओढ़े वो बैठा था, और उस शख्स ने कहा कि मूसा आप अल्लाह ताला से गुजारिश करें कि मेरे पास मालो मता आ जाए और मेरे हालात बेहतर हो जाए। और दूसरा शख्स वो था जिसके पास वो सारा कुछ था, सारे वसाइल मौजूद थे, ही हैड एवरीथिंग दैट ही कुड विश फॉर,
اور انہوں نے بھی کہا کہ اے موسیٰ آپ اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ میرے پاس اب انف ہے, آئی ڈونٹ وانٹ اینی تھنگ اینی مور, میرے پاس جتنا ہے میں اس میں کافی ہے اور میں اس سے خوش ہوں, تو مجھے اور کی ضرورت نہیں ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام دونوں کی جو فرمائشیں تھیں, دونوں کی فریاد لے کے پہنچے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو شخص غنی ہے اس سے کہہ دو کہ بھائی تم شکر ادا کرنا چھوڑ دو, اسٹاپ بینگ گریٹفل فار واٹ یو ہیو اینڈ یو ول اسٹاپ گیٹنگ مور. اسی طرح وہ شخص جو کہ جس کے پاس نہیں ہے, آسک ہم اور ٹیل ہم دیٹ یو شوڈ اسٹارٹ بینگ مور گریٹفل, شکر ادا کرنا شروع کر دو. تو موسیٰ علیہ السلام نے یہ فرمان دونوں کو سنایا, جا کے اس شخص کو سنایا جو کہ بہت غنی تھا. تو اس نے کہا کہ موسیٰ آپ کیسی بات کر رہے ہیں, میرے پاس تو اللہ کا شکر ادا کرنے کے علاوہ اور کوئی دوسرا اور کوئی طریقہ ہی نہیں ہے کہ میں اپنی گریٹفلنس کے علاوہ میں کچھ کر پاؤں, تو میں شکر ادا کرنا نہیں چھوڑ سکتا. تو اللہ تعالیٰ اس کو مزید غنی کر دیتا ہے, مزید اس کو وسائل سے جو ہے وہ اللہ پاک اس کو نواز دیتا ہے. سملرلی وہ شخص جس کے پاس بظاہر کچھ نہیں ہے لیکن ایک چادر لے کے بیٹھا ہوا ہے اور اپنی حالت کو کوس رہا ہے, اپنے آپ کو کوس رہا ہے, اپنے حالات کو کوس رہا ہے اور ناخوشی کی کیفیت میں بیٹھا ہوا ہے, موسیٰ علیہ السلام اس سے کہتے ہیں کہ تم اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دو. تو وہ شخص مسکراتا ہے اور بڑے سرکاسٹکلی کہتا ہے کہ میرے پاس ہے ہی کیا شکر ادا کرنے کے لیے. اور اس کے بعد ایک تیز ہوا چلتی ہے اور وہ چادر جو وہ اوڑھے ہوئے ہوتا ہے وہ بھی اڑ کر چلی جاتی ہے. سو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ جتنا بھی کچھ آپ کے پاس موجود ہے اس میں شکر ادا کرنا شروع کر دیں, چاہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. جب آپ کے اندر شکر گزاری کی کیفیت آ جائے گی نا تو تھوڑا بھی کافی ہو جائے گا, اور اگر شکر گزاری نہیں ہوگی, گریٹفلنس نہیں ہوگی, تو چاہے جتنا آ جائے وہ آپ کے لیے کافی نہیں ہوگا, وہ باقی نہیں رہے گا, وہ کم ہو جائے گا, وہ ختم ہو جائے گا, اس کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہے گی. اللہ تعالیٰ ایسی جگہوں پہ مصروف کر دے گا انسان کو کہ پھر جو کچھ آپ کے پاس ہوگا آپ سارا گنوا بیٹھیں گے اور کچھ بھی باقی نہیں رہے گا. تو سب سے پہلی چیز ہمیں, اور یہ بڑی پاورفل چیز ہے, چاہے جتنا ہی تھوڑا آپ کے پاس ہے اس میں شکر ادا کرنا شروع کریں. اور جو شکر ادا کرتا ہے وہ اپنے تھوڑے میں سے بھی شیئر کرتا ہے, اس کو بھی آگے بڑھاتا ہے, وہ روکتا نہیں ہے, وہ جانے دیتا ہے. اور جہاں سے مال نکلتا ہے, جہاں سے دوسروں تک پہنچتا ہے, اللہ تعالیٰ وہاں کبھی کمی نہیں آنے دیتا. اللہ تعالیٰ اس شخص کی جیب کبھی خالی نہیں چھوڑتا کہ جہاں سے دوسروں کی مدد کا سلسلہ چل رہا ہو. تو اپنی جیب سے, اپنے حالات سے دوسروں کے حالات کو تبدیل کرنے کی بھی اگر کر سکتے ہیں کوشش کریں, نہیں کر سکتے خواہش کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو اس قابل بنا دے گا. سو امید کرتا ہوں آپ کو آج کا یہ میسج اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو ضرور اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا. اس چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو گریٹفلنس کو ایکسپیرئنس کرنے کی ہم سب کو ہمارے اندر عادت ڈال دے, ہم سب کو توفیق دے. اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں سے چاہیں گے اجازت, پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.